अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाई मौज़म फ़खर में खुशामदीद। जब अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के खुसूसी एलची बराए मशरिक़ वुस्ता स्टीव विटकॉफ़ की पाकिस्तान आमद की खबर सामने आई है और बताया गया है कि स्टीव विटकॉफ़ ने ईरान के साथ मुज़ाकरात के हवाले से पाकिस्तान का एक खामोश विज़िट किया है। दी टाइम्स जो मारूफ जरीदा है उसने स्टीव विटकॉफ़ के इस विज़िट के हवाले से एक खबर को ब्रेक किया है, जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। पाकिस्तान और अमेरिका दोनों ममालिक ने अभी तक स्टीव विटकॉफ़ के पाकिस्तान विज़िट की खबर की तस्दीक नहीं की, ताहम पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि ये एक नाजुक सफारतकारी का मामला है, इस पर तबसरे से गुरेज किया जाना चाहिए। अब स्टीव विटकॉफ़ के विज़िट के साथ ही तुर्की की अनादोलू न्यूज़ एजेंसी ने भी एक खबर को ब्रेक किया है कि मुज़ाकरात के हवाले से ब्रेक थ्रू हो गया है। 48 घंटे में सब कुछ सामने आ जाएगा। ईरान अपने मिसाइल प्रोग्राम पर किसी तरह की कदगन नहीं चाहता और वो ज़र्रे तलाफ़ी का मुतालबा भी कर रहा है। इसके साथ साथ ईरान का अमेरिका की तरफ से मशरिक़ वुस्ता में की जाने वाली नई तैनातियों के ऐलान पर भी सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया है और ईरान का ये मानना है कि एक जानिब अमेरिका की तरफ से मुज़ाकरात की पेशकश की जा रही है और मुज़ाकरात के जो आगाज़ है, रस्मी आगाज़, उससे कबल ही इस तरह की फ़ौजी तैनातियाँ इस सारे अमल को मशकूक कर रही हैं, क्योंकि गुज़िश्ता 2 मुज़ाकरात जो कि ईरान के अमेरिका के साथ हुए थे, उन मुज़ाकरात के दौरान ही अमेरिका की तरफ से ईरान पर हमला कर दिया गया था। अब ईरान का ये कहना है कि अभी मुज़ाकरात की सिर्फ गुफ्तगू का आगाज़ हुआ है, रस्मी तौर पर मुज़ाकरात का आगाज़ नहीं हुआ और इससे कबल पेंटागन की तरफ से जो नई फ़ौजी तैनातियाँ हैं वो भी इसी बात की तरफ इशारा कर रही हैं कि इस मुज़ाकरात के दौरान एक मर्तबा फिर ईरान पर हमला किया जा सकता है। ईरान ने ना सिर्फ सख्त रद्द-ए-अमल दिया है बल्कि ईरान की तरफ से ये धमकी भी सामने आई है कि अगर अमेरिका ने ईरान के ख़िलाफ़ ज़मीनी कार्रवाई की या जज़ीरा ख़ारक पर कब्ज़ा करने की कोशिश की तो फिर ईरानी फ़ौज भी हरकत में आएगी और ईरानी फ़ौज कुवैत और बहरीन समेत मशरिक़ वुस्ता के कई ममालिक में मौजूद तेल की तनसीबात पर कब्ज़ा कर लेगी। अब ये ऐलान ना सिर्फ बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है बल्कि इस अमल को भी मुतासर कर सकता है, जिसका अभी इब्तदाई मरहला जो है वो शुरू होने जा रहा है। अब ये सूरत हाल किस तरह जो है वो असरअंदाज हो सकती है इस मुज़ाकराती अमल पर, मेरे नज़दीक ये भी बड़ा ही इम्पॉर्टेंट पहलू है, क्योंकि अगर क्राइसिस ऑफ कॉन्फिडेंस हो, दोनों फरीक एक दूसरे के ऊपर एतमाद करने के लिए तैयार ना हो, तो फिर एतमाद साजी के लिए ज़रूरी होता है कि जारहाना इक़दामात पर काबू पाया जाए, या जिस वक्त तक मुज़ाकरात का अमल शुरू नहीं हो जाता, ये अपने लॉजिकल एंड तक नहीं आ जाता, चाहे वो कामयाब हो चाहे वो नाकाम हो, तो इस अरसे के दौरान जो फ़ौजी कार्रवाइयाँ हैं वो तो यकीनी तौर पर रोकी जानी चाहिए। और यही वजह है कि पाकिस्तान की तरफ से 30 दिन के जो सीज़ फायर है, एक जामे सीज़ फायर, उसकी तजवीज़ पेश की गई। अब अल जज़ीरा समेत जो मुख्तलिफ इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स हैं वो मुख्तलिफ जो खबरें हैं वो इस हवाले से दे रहे हैं और बहुत सारी खबरें जो सामने आ रही हैं वो इसी बात की तरफ इशारा कर रही हैं कि पाकिस्तान संजीदगी के साथ कोशिश कर रहा है। अल जज़ीरा की तरफ से एक खबर है जिसका आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, और अल जज़ीरा ने अपनी इस खबर में इस बात का जिक्र किया है कि पाकिस्तान में ईरान के सफ़ीर ने इस बात की तस्दीक की है कि पाकिस्तान समेत कई दोस्त मुल्क जो हैं वो तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान बातचीत के आगाज़ के लिए कोशिशें कर रहे हैं, और तेहरान जो है वो ख्वाहिश का इजहार करता है कि ये जो कोशिशें हैं ये कामयाब हों और इनके नतीजे में जंग का ख़ात्मा हो। ईरानी सफ़ीर के हवाले से ये खबर ईरान की इरना न्यूज़ एजेंसी की तरफ से भी रिपोर्ट की गई है, और इसके साथ साथ ईरान के सफारत खाने की तरफ से भी इस बात का इजहार किया गया है कि अगरचे ईरान को ख़दशात हैं बहुत ज़्यादा अमरीकी तर्ज़ अमल पर, और ईरान ये समझता है कि इस वक्त जो एक एतमाद है ईरान का अमेरिका के ऊपर वो बुरे तरीके से मुतासर हो चुका है, लेकिन इसके बावजूद भी अगर इस बात का आगाज़ होता है और ईरान के जो इश्यूज़ हैं उसको एड्रेस किया जाता है तो फिर बातचीत में किसी तरह की कोई रुकावट नहीं होगी। इसी तरीके से अल जज़ीरा ने
ایک اور بریکنگ خبر دی ہے جس کا آپ اس وقت اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، اور اس میں الجزیرہ نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ پاکستان نے امریکہ سے موصول ہونے والی جو 15 نکاتی پرپوزلز ہیں وہ ایران کے سپرد کر دی ہیں، اور ایران کی طرف سے ابھی تک ان تجاویز کے اوپر کوئی حتمی جواب سامنے نہیں آیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا انکشاف بھی کیا گیا ہے ایک ایرانی سورس کے حوالے سے کہ تہران اور واشنگٹن کے درمیان ہونے والے ان ممکنہ مذاکرات کے انعقاد کے لیے جو حتمی وینیو ہے اس کا ابھی تک فیصلہ نہیں کیا گیا، تاہم اسلام آباد اس وقت ٹاپ آف دی چارٹ ہے، یعنی اسلام آباد میں مذاکرات ہونے کے خاصے امکانات پائے جاتے ہیں۔ اب جس طرح یہ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، جس طریقے سے میں نے آپ کو انادولو کا بھی بتایا کہ انادولو جو کہ ترکی کی ایک نیوز ایجنسی ہے، اس کا یہ کہنا ہے کہ پاکستانی سورسز ٹیل انادولو بریک تھرو ایکسپیکٹڈ ود ان 48 hours in US Iran talks as Tehran seeks guarantees keep missile programs off limits demands compensation، یعنی ایران یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ اس کے میزائل پروگرام پر کسی طرح کی کوئی بات چیت نہیں ہوگی، اس کے میزائل پروگرام پر پابندیاں نہیں ہوں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ ایران جو ہے وہ زر تلافی کا مطالبہ کر رہا ہے، اور اگلے 48 گھنٹوں میں اس حوالے سے بریک تھرو آنے کا امکان ہے۔ یہ اب ایک منظر ہے جس کا میں نے بھی آپ کے سامنے ذکر کیا، جہاں پر مذاکرات کے حوالے سے مختلف جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں۔ ابھی کچھ دیر پہلے ملائیشیا کے جو پرائم منسٹر ہیں ان کا بھی ایک ویڈیو بیان سامنے آیا ہے جس میں انہوں نے پاکستان کی طرف سے اس پیس انیشیٹو کی تعریف کی ہے اور امید کا اظہار کیا ہے کہ یہ پیس انیشیٹو جو ہے وہ ایک خلیج کے اندر پائیدار امن کی بنیاد بنے گا، اور انہوں نے دونوں ممالک یعنی امریکہ اور ایران سے اس بات کی درخواست کی ہے کہ وہ امن کی طرف آگے بڑھیں اور اپنے اختلافات کو پس پش ڈال دیں۔ لیکن یہ تمام چیزیں واقعتاً صرف اسی موقع پر جو ہے وہ کامیاب ہو سکتی ہیں جب اعتماد سازی ہو، لیکن حالیہ دنوں میں جو ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں وہ ایک بالکل مختلف منظر پیش کر رہی ہیں۔ واشنگٹن پوسٹ کی خبر کا آپ اس وقت اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، جس میں واشنگٹن پوسٹ نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ the Pentagon has ordered army paratroopers to deploy to the Middle East, US official said, as President Trump weighs a significant escalation in the US-Israel war with Iran and declines to rule out putting US troops on Iranian soil۔ یعنی واشنگٹن پوسٹ یہ کہتا ہے کہ پینٹاگن نے جو امریکی فوجوں کے جو چھاتا بردار فوجی ہیں ان کو مڈل ایسٹ میں ڈپلوائے کرنے کا حکم دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ ماننا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ اس ایسکلیشن جو کہ اس وقت موجود ہے اور ایران کے ساتھ جو بھی گفتگو ہے اس کے دوران ہی اپنا جو ملٹری پریشر ہے وہ برقرار رکھنا چاہتے ہیں ایران پر، اور امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے کسی بھی موقع پر ایران میں زمینی کارروائی کے امکان کو رد نہیں کیا، اور یہی وہ نقطہ ہے جو کہ اس وقت سب سے زیادہ ڈسکشن میں آ رہا ہے، کیونکہ اگر یہ ڈپلائمنٹ ہوتی ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی امریکہ کی طرف سے 5000 میرینز کو مشرق وسطیٰ بھجوانے کا اعلان کیا گیا تھا، اور پھر جو 3 نیول شپس ہیں وہ مڈل ایسٹ کی طرف روانہ ہوئیں، جو کہ میری اطلاعات کے مطابق اس وقت موجود ہیں ڈیگو گارشیا کے فوجی اڈے پر، اور اس کے بعد انہوں نے مڈل ایسٹ کی طرف روانہ ہونا ہے، اور جیسے ہی ان کو حکم ملے گا ڈیگو گارشیا سے مڈل ایسٹ آنے میں ان کو محض چند گھنٹے کا ٹائم لگے گا، اور وہ 18-20 گھنٹے میں وہ پہنچ جائیں گے مشرق وسطیٰ۔ اور اسی دوران اگر یہ جو پیرا ٹروپرز ہیں ان کو ڈپلوائے کیا جاتا ہے تو پھر ذرا صورتحال مجھے ایسے لگتا ہے کہ سنگین ہونے کا امکان ہے، کیونکہ یہ جو پیرا ٹروپرز ہیں یہ امریکی فوج کے 82ویں ایئربون ڈویژن سے تعلق رکھتے ہیں، اور یہ جو پیرا ٹروپرز ہیں یہ ریپڈ رسپانس فورس کے طور پر کام کرتے ہیں، اور محض 18 گھنٹوں کے نوٹس پر یہ دنیا میں کہیں بھی تعینات کیے جا سکتے ہیں۔ ان پیرا ٹروپرز کے ساتھ جس طرح میں نے بھی آپ سے گزارش کی ہے کہ کئی ہزار مرینز بھی آ رہے ہیں، اور یہ انفیکٹ ایران کے اس کنسرن کو ایڈریس کرتا ہے جس کا اظہار ایران کی طرف سے کیا گیا ہے، اور آفیشیلی یہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے، کیونکہ اگر
ایران کی سرزمین پر امریکی فوج کو اتارا جاتا ہے یا خارق جزیرے کے خلاف کسی طرح کی کارروائی کی جاتی ہے تو یہ یقینی طور پر ایران کی جو داخلی خود مختاری ہے اس کو چیلنج کرنے کے مترادف ہوگا، اور یہ ایران کے لیے کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہے۔ ابھی تک امریکی حکام کا یہ ماننا ہے کہ یہ جو فوج بھجوائی جا رہی ہے یہ مذاکراتی عمل کو سبوتاج کرنے کے لیے نہیں ہے، لیکن چونکہ یہ فوج آئی ہے اور اس کا مقصد ہی خارق جزیرے پر قبضہ کرنا ہے جو ایران کی آئل ایکسپورٹ کا 90% حصے کو کنٹرول کرتا ہے، اور اگر خارق کے اوپر امریکہ کا کنٹرول ہو جاتا ہے تو پھر ایران اس صورت کے اندر کسی نہ کسی طریقے سے رد عمل دے گا، اور جو ایران کی جوابی حکمت عملی ہے اس میں ایرانی حکام اور ان کے جو فوجی تجزیہ نگار ہیں ان کا یہ ماننا ہے کہ اگر امریکہ نے خارق جزیرے پر قبضہ کر کے ایران کی تیل کی سپلائی لائن کو کاٹنے کی کوشش کی تو ایران اسے محض ایک دفاعی جنگ نہیں بلکہ بقا کی جنگ سمجھے گا، اور اس صورت میں ایران کی جو ممکنہ حکمت عملی ہے اس کے تحت ایران نے دھمکی دی ہے کہ وہ اپنی سمندری حدود سے باہر نکل کر خلیج کے دیگر ساحلی علاقوں خاص طور پر کویت اور بحرین کے کوسٹل بیلٹ کو نشانہ بنا سکتا ہے جہاں امریکی فوجی اڈے موجود ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران کی ڈیفنس کونسل کے مطابق کسی بھی ساحلی حملے کی صورت میں وہ نہ صرف آبنائے ہرمز بلکہ پورے خلیج فارس میں بارودی سرنگیں بچھا دیں گے جس سے عالمی تیل کی ترسیل مکمل طور پر رک جائے گی۔ ایران نے واضح کیا ہے کہ وہ ممالک جو اپنی سرزمین یا فضائی حدود امریکہ کو ایران کے خلاف استعمال کرنے دیں گے انہیں بھی براہ راست دشمن تصور کیا جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر امریکن پیرا ٹروپرز ان مذاکرات کے اختتام سے پہلے مشرق وسطیٰ آتے ہیں یا وہ ان مذاکرات کے دوران کسی طرح کی کوئی ملٹری ایڈوانسمنٹ کرتے ہیں تو پھر یہ پورے کا پورا ریجن جو ہے وہ آگ کی لپیٹ میں آ جائے گا، کیونکہ ایران یہ سمجھتا ہے کہ اگر ایران کا تیل نہیں بکے گا تو پھر پورے مڈل ایسٹ میں سے تیل کسی ملک کو سپلائی نہیں ہوگا۔ اگر ایران کی آئل انسٹالیشنز کو ہٹ کیا جائے گا، گیس انسٹالیشنز کو ہٹ کیا جائے گا تو پورے مڈل ایسٹ کی آئل اینڈ گیس انسٹالیشنز کو ہٹ کیا جائے گا۔ اب وہ یہ کہتا ہے کہ اگر ایران میں زمینی مداخلت ہوگی تو پھر ایران پورے ریجن کے اندر زمینی مداخلت کرے گا، اور انفیکٹ یہی اس وقت سب سے بڑا پوائنٹ آف کنسرن ہے، کیونکہ اگر یہ جو ڈیولپمنٹس ہیں جس طرح ایران کہہ رہا ہے اس کے مطابق عمل ہوتا ہے تو پھر ایک طویل عرصے تک پوری دنیا کی جو معیشت ہے وہ مکمل طور پر کریش ہو کے رہ جائے گی، کیونکہ ایران نے جس طریقے سے اپنی ریزیلینس کو شو کیا ہے، اپنی ریزسٹنس کو شو کیا ہے، وہ اس بات کی واضح علامت ہے کہ ایران اپنے کہے پر عمل درآمد کرے گا، اور یہی میرا خیال ہے کہ واضح صورتحال ہے کہ ایران کو اپنی اگلی کارروائی سے روکنے کے لیے ضروری ہے کہ امریکہ اپنی یہ جو نئی ڈپلائمنٹس ہے اس کو مؤخر کرے، اور وہ تجویز جو کہ پاکستان کی طرف سے دی گئی ہے 30 دن کی، اس تجویز پر عمل درآمد کرتے ہوئے ایک براڈر جنگ بندی کرے تاکہ اس دوران یہ جو 30 دن ہے یہ انفیکٹ لوگوں کے اور ایرانی لیڈرشپ کے ٹیمپریچر کو ذرا ڈاؤن کریں اور وہ جنگ کے مائنڈ سیٹ سے باہر نکل کر حقیقی امن کی طرف پیش رفت کریں۔ اور لیکن اس ساری صورتحال میں جو حقیقی سپوائلر ہے وہ اسرائیل ہے، اور اسرائیل مجھے نہیں لگتا کہ اس وقت ایران کے ساتھ جو جنگ ہے اس کو روکنے کے حوالے سے کوئی سنجیدگی کی طرف بڑھ رہا ہو، کیونکہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس جنگ کے نتیجے میں وہ جو لبنان کے اندر کارروائی کر رہا ہے اس کے نزدیک وہ ایریاز جہاں پر اسرائیل پہلے تھا پھر واپس آیا، پھر اب دوبارہ اپنا کنٹرول کو ڈیولپ کر رہا ہے، اور 1000 سے زائد لوگ جو ہیں وہ اسرائیلی حملوں میں مارے جا چکے ہیں۔ تو اپنی جو وہ ایکسٹینشنز کر رہا ہے وہی انفیکٹ اس کے لیے اس جنگ کا سب سے بڑا انعام ہے جو وہ لیبنان کے اندر آگے بڑھ کر کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اور اسی طریقے سے یہ جو ایران کی جو ملٹری اور سول انفراسٹرکچر ہے اس کو نقصان پہنچا کر بھی وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو محفوظ کر لے گا، لیکن ایران جس طریقے سے
कार्रवाइयाँ कर रहा है। अभी ये खबर सामने आई है कि ईरान ने इसराइल पर मिसाइल्स और ड्रोन्स की बारिश कर दी है, जिससे तिल अबीब में इमारतों और गाड़ियों को शदीद नुकसान पहुंचा है। पासदारान इनकलाब का दावा है कि मिसाइल्स और ड्रोन्स की 69वीं लहर में सेहूनी रजीम की इंटेलिजेंस एजेंसियों को मकबूजा इलाकों में निशाना बनाया गया। ईरान का ये मानना है कि हमले में खैबर शिकन, इमाद और सजील मिसाइल इस्तेमाल किए गए, जिन्होंने शुमाली और वस्ती तिल अबीब ने अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया। पासदारान इनकलाब के मुताबिक तिल अबीब में इसराइली फ़ौज के कमर्शियल, लॉजिस्टिक और स्पोर्ट मराकज़ को भी हदफ बनाया गया है और उनका ये मानना है कि उनके इन मिसाइल अटैक्स ने इसराइल में काफ़ी तबाही मचाई है। जिस तरह मैंने भी आपसे गुजारिश की है कि ये जो दोनों कार्रवाइयाँ हैं, अमन और जंग, दोनों साइड बाय साइड नहीं चल सकते। एक काम के लिए दूसरे से पीछे हटना होगा। अगर अमेरिका संजीदगी से ये समझता है कि उसे इस जंग का खात्मा करना है और डायलॉग के ज़रिए करना है, तो उसके लिए माहौल बना दिया है पाकिस्तान ने और मुज़ाकरात के लिए टेबल भी इस्लामाबाद में बिछा दी है। अब सिर्फ अमेरिकी नुमाइंदे ने आना है, जिसके हवाले से मैंने आपसे गुफ्तगू के आगाज़ में जिक्र किया कि स्टीव विटकॉफ ने पाकिस्तान का विज़िट किया। दी टाइम्स ने इस रिपोर्ट को शेयर किया और दी टाइम्स ने कहा कि स्टीव विटकॉफ पाकिस्तान आए और यहाँ पर आकर जो गुफ्तगू अमेरिकन प्रेसिडेंट के साथ फील्ड मार्शल साहब की हुई थी, उस गुफ्तगू के मुताबिक ये जो 15 रुकनी अमेरिका का जो चार्टर है, जो उनकी विश लिस्ट है, वो उन्होंने पाकिस्तान के हवाले की और पाकिस्तान ने फिर डिप्लोमेटिक चैनल से ये जो अमेरिका का मुतालबात हैं ये ईरान के सुपुर्द कर दिए और फिर स्टीव विटकॉफ ने उनके जवाब का इंतज़ार किया। अभी तक वो जवाब का इंतज़ार जो है वो जारी है, क्योंकि अभी तक ऑफिशियली ईरान की तरफ से जो अपना ऑफिशियल रद्द-ए-अमल है वो सामने नहीं आया। अलबत्ता जो मुख्तलिफ ज़राए से ईरान की तरफ से जो 6 नकात सामने आए थे वो मैंने कल आपके साथ शेयर किए थे। अब अगले मरहले में होना ये चाहिए था कि इस एस्केलेशन को ख़त्म करने के लिए अमेरिका चूँकि हमला आवर हुआ है ईरान के ऊपर, उसको पहल करते हुए, डी एस्केलेट करते हुए ईरान को ये पैगाम देना चाहिए था कि वो अमन के लिए संजीदा है। और अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से गुज़िश्ता 2 दिन में वाज़ेह तौर पर इस बात का इजहार किया गया है कि वो बातचीत कर भी रहे हैं और बातचीत करना भी चाहते हैं, लेकिन एक हाथ में छड़ी और एक हाथ में गाजर, ये वाला फार्मूला नहीं चल सकता। अगर आपको अमन कायम करना है तो आपको लाठी को ज़मीन पर रखना होगा और फिर गुलाब हाथ में लेकर बातचीत करना होगी। अदरवाइज़ जो ईरान है वो तो किसी सूरत लचक दिखाने के लिए तैयार नहीं है और ईरान के ऊपर अगर कार्रवाइयों में शिद्दत लाई गई या ज़मीनी हमला ईरान के ऊपर किया गया तो फिर ईरान का जो जवाब होगा वो यकीनी तौर पर बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होगा। ईरान अगर ज़मीनी कार्रवाई नहीं भी करता बहरीन और कुवैत के ख़िलाफ़, तब भी ईरान अपने फतह, सजील, इमाद और खैबर शिकन मिसाइल से उनकी ऑयल इंस्टॉलेशंस को अच्छा खासा नुकसान पहुंचा सकता है। कतर की मिसाल आपके सामने, जहां पर सिर्फ एक मिसाइल अटैक ने कतर की जो गैस प्रोडक्शन है उसमें 17% की कमी कर दी और अगले 5 साल के लिए कतर अपनी जो टोटल कैपेसिटी के अंदर गैस है वो इंटरनेशनल मार्केट में फ़रोख्त नहीं कर पाएगा और उसको 5 साल लगेंगे वो नुकसानात जो कि सिर्फ एक अटैक से हुए। तो अगर ईरान के ऊपर अटैक होता है तब भी उसके उतने ही नुकसानात हैं, मिडिल ईस्ट के दीगर ममालिक के ऊपर अटैक्स होते हैं तब भी उसके जो है वो मुख्तलिफ रद्द-ए-अमल होगा। और फिर ऐसी सूरत हाल में सऊदी अरब हो या मुत्तहिदा अरब अमारात हो, उन्हें इस जंग में शामिल होने से मेरा नहीं ख्याल कि कोई रोक पाएगा। लिहाजा बॉल जो है वो इस वक्त अमेरिकन कोर्ट में है और अगर अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप अमन की तरफ बढ़ना चाहते हैं तो फिर उन्हें ये जो ऐलान किया गया है पेंटागन की तरफ से, उस ऐलान पर अमल दरामद को रोकना होगा। अदरवाइज़ ये जो मुज़ाकरात के लिए माहौल बन रहा है ये मुकम्मल तौर पर बेअसर हो जाएगा और ये सारी की सारी कार्रवाई जो है वो रायगां जाएगी। अपने अगर ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।
999 کمیونیکیشن، ڈیجیٹل میڈیا اور یوٹیوب چینلز کی دنیا میں بڑی کامیابیاں سمیٹنے کے بعد اب ویب نیوز، ویب چینل اور یوٹیوب نیوز چینل کی طرف قدم بڑھا رہا ہے، جس کے لیے ہمیں ملک بھر میں رپورٹرز کی ضرورت ہے۔ خواہش مند حضرات و خواتین نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ واٹس ایپ +92 309 1226 999۔